बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज मेरा टॉपिक घरेलू झगड़ों से मुताल्लिक है। मियाँ बीवी में झगड़ा होता है, लड़ाई हो जाती है, बाज़ औक़ात तलाक हो जाती है, बाज़ औक़ात कई कई महीने जुदाई हो जाती है कि बीवी अपने घर माँ बाप के घर जाके बैठ गई। इन चीज़ों की वजूहात और इसके सलूशन क्या हैं? बहुत अच्छे सलूशन है। छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिनके करने से हमारे घर बच सकते हैं। देखें, किसी भी मोस्टली जो बड़ी चार रीज़न्स होती हैं सेपरेशन की, जिनमें मियाँ बीवी आपस में जो झगड़े होते हैं, उनकी चार बड़ी रीज़न है। सबसे पहले नंबर वन, जिसमें बीवी का ये होता है कि मेरी केयर नहीं करता, शोहर को होता है कि मुझे रिस्पेक्ट नहीं देती। ये सबसे पहली रीज़न है, केयर एंड रिस्पेक्ट। दूसरी रीज़न जो बड़ी वजह है जिसकी वजह से ये लड़ाई झगड़ा हो जाता है, वो ज़िद है। वो ज़िद किसी औरत की भी हो सकती है, वो ज़िद मर्द की भी हो सकती है। मियाँ बीवी की आपस में ज़िद हो जाती है किसी बात पे कि वो ज़िद्दी और कोई बात मानने को तैयार नहीं है। तीसरी रीज़न हो सकती है कि जिसमें मोस्टली जो बीवी है वो ये कहती है कि जी मुझे टाइम नहीं देते। ये सबसे बड़ी एक अहम बड़ी रीज़न है जो मोस्टली जो पेरेंट्स जो है ना वो कंप्लेंट कर रहे होते हैं, बीवियाँ कंप्लेंट कर रही होती हैं अपने शोहरों के बारे में कि मुझे टाइम नहीं देते। और जो चौथी एक बड़ी रीज़न है वो पैसे का इशू भी है कि औरत के ख्याल में कि जो मुझे रिक्वायर है मेरी शॉपिंग के लिए, घरेलू अखराजात के लिए, वो मुझे रिक्वायर्ड अमाउंट जो है वो मुझे नहीं मिलती। ये चार बड़ी बड़ी रीज़न, छोटी छोटी रीज़न उसके अलावा बेशुमार हैं, लेकिन बड़ी रीज़न चार है। लेकिन जो भी रीज़न्स हों, जो इसकी अब मैं हल बता रहा हूँ, उन हल से इंशाल्लाह कोई भी घर टूटेगा नहीं, बिल्कुल। देखिए, सबसे पहला एक याद रखें, जिनको निभाना हो ना, उनको निभाने के लिए एक वजह भी बहुत होती है, और जिनको नहीं निभाना, उनको ना निभाने के लिए एक वजह भी बहुत होती है। देखें, अगर फर्ज की आप ये कहते हैं कि शोहर केयर नहीं करता, तो ज़रा मुझे बताइए कि अगर आप ये देखिए कि अगर शोहर केयर नहीं करता तो क्या अब वो मेहनत नहीं कर रहा? क्या वो दिन रात घर के लिए एफर्ट नहीं कर रहा, कमा नहीं रहा? और वो ये देखिए कि वो कितना कमिटेड है अपने घर के साथ, अपनी जॉब के साथ कितना कमिटेड है। और दूसरी बात ये कि अगर वो रात को ज़रूर घर आ जाता है तो इसका मतलब ये कि वो वाकई कदर के लायक है। ठीक है। और दूसरी जो रीज़न कि जी टाइम कम देता है, ठीक है, तो इसमें भी आपको ये देखना है कि क्या वो कहीं फजूल टाइम ज़ाय कर रहा है, दोस्तों में बहुत ज़्यादा टाइम ज़ाय कर रहा है, या वो वाकई अपनी जॉब की वजह से मजबूर है, या उसकी जॉब ऐसी है जैसे आर्मी की जॉब है, पुलिस की जॉब है, या बहुत सारे ऐसे जॉब है जिसमें इंसान को तकरीबन 24 घंटे ही ड्यूटी पर होना पड़ता है। तो क्या ये उसकी रीज़न तो नहीं है कि या तो ना कि शिकवा तब हो जब आप ये कहें कि वो टाइम ज़ाय कर रहा है खाम खा, ये टाइम मुझे भी दे सकता था। अच्छा, तीसरी चीज़ जिद है। आप ये देखिए कि अगर आपके ख्याल में कि एक बंदा बहुत ज़िद्दी है, चाहे वो शोहर ज़िद्दी है या बीवी ज़िद्दी है, तो एक अगर ज़िद्दी है तो दूसरा कम से कम अपने अंदर बर्दाश्त की ताकत पैदा कर सकता है। ठीक है, ये तो इंसान के अपने बस में है। और चौथी चीज़ रकम का जो इशू है। देखें कि अगर वो आपको हर महीने शॉपिंग के लिए काफ़ी रकम देता है जो आपके ख्याल में मुनासिब है, तो फिर आपको बहुत ज़्यादा की ख्वाहिश भी नहीं करनी चाहिए। लेकिन अगर आपके ख्याल में शोहर की आमदनी कम है और वो आपको हलाल खिला रहा है, तो फिर तो कोई इशू नहीं होना चाहिए, क्योंकि हलाल से बढ़कर कोई बेहतर ग़िज़ा नहीं। ठीक है, और अल्लाह ताला उसमें फिर बरकत खूब दे देता है। एक बात याद रखिएगा कि जिन घरों में बीवियां शोहरों से बहुत लड़ती हों, वो शोहर अंदर से कमज़ोर होता जाता है, हत्ता कि जब बाहर किसी जगह पे जाते तो उसकी टांगें कांपती हैं। तो मैं ये एडवाइस करूंगा कि शोहर को सर का ताज बनाएं और ख़ुद मलका बने। अगर शोहर को नौकर बनाएंगे तो ख़ुद नौकरानी बनेगी। कुछ बड़े बड़े अहम सुनहरी उसूल बता रहा हूँ घर को बेहतर करने के, जिसमें लड़ाई झगड़े नहीं होंगे। तो मैंने चारों रीजंस पे बात की थी। देखें, नंबर वन, बहुत अच्छी चीज़ बता रहा हूँ, मुश्तरका एक्टिविटीज़ किया करें। मसलन खाना इकट्ठे खाएंगे, होटल इकट्ठे जाते हैं, सब्ज़ी वगैरह लेने जाते हैं इकट्ठे जा रहे हैं, टीवी देख रहे हैं इकट्ठे देख रहे हैं,
اگر بیوی نے کھانا پکانا ہے تو چلو شوہر کچھ سبزی وغیرہ کاٹ دے، گوشت کو دھو دے۔ اگر بیوی نے کھانا پکا لیا تو سر شوہر کر دے، کوئی فرق نہیں پڑتا، ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت رسول ہے یہ۔ دوسرا، ایک دوسرے کو تعلق فیل کروایا کرے، دوسرے کو محسوس ہو۔ مثلا جب باہر جانا ہے، السلام علیکم، اپنا خیال رکھنا، واپس آ کے دن کیسا رہا، السلام علیکم پہلے کہیں، دن کیسا رہا، کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا، حال احوال، کوئی فون آیا تھا، کوئی آیا گھر میں، وغیرہ وغیرہ، چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں۔ اور جو آپ ایکٹیویٹی سارا دن گھر باہر کر کے آئے ہوتے ہیں، آ کے بیوی سے شیئر کر لیا کریں۔ اسکول سے آئے ہیں، اسکول کی ایکٹیویٹی شیئر کر لیں، آفس سے آئے ہیں، آفس کی ایکٹیویٹی شیئر کر لیں، بینک سے آئے ہیں، بینک کی ایکٹیویٹی شیئر کر لیں۔ اس سے کم از کم جو آپ کی بیوی ہے اس کو دنیا کی بھی نہ صرف پوری سوجھ بوجھ ملے گی، بلکہ اس کا اعتماد آپ پہ بڑھتا جائے گا۔ اور یہ دوسرا ایک فائدہ یہ ہوگا کہ آپ اس سے ظاہرہ مشورہ کریں گے، وہ بھی آپ کو مشورہ دے گی، ان چیزوں سے اس کا دماغ تیز ہوگا۔ اور یاد رکھیں کہ عورت ایک بہترین کاؤنسلر بھی ہوتی ہے، تو آپ کو بہترین مشورہ دے گی، اس سے آپ کو بڑا فائدہ، کیونکہ اس کا جو دیکھنے کا چیزوں کا سٹائل ہے وہ مرد سے زیادہ ڈیفرنٹ ہوتا ہے، اس لیے ضرور مشورہ کر لیا کریں۔ نمبر نیکسٹ، ہر جو موقع ہو دینے پسندیدہ کا اچھا موقع آتا ہے، جیسے عید ہے، عید الفطر ہے، عید الاضحیٰ ہے، یا برتھ ڈے وغیرہ، ایسے موقعوں پر آپ اپنے ایک دوسرے کو گفٹ ضرور دے دیا کریں، اس سے محبت بڑھتی ہے۔ اور دوسرے اس میں یہ دیکھیں کہ ایک دوسرے کو اپنی پسند ضرور بتا دیں، پہلیاں نہ بجھوائیں کہ اچھا بوجھے جی ہماری شادی کو فرض کیا 5 سال ہو گئے، 10 سال ہو گئے، بتائیں میری پسندیدہ ڈش کون سی ہے، میرا پسندیدہ رنگ، اس طرح کی پہلیاں بجھوانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ شروع میں ہی بتا دیں کہ بھئی جی یہ میری پسند ہے، مجھے ڈش یہ والی پسند ہے، مجھے جو ہے نا کپڑا ایسا پسند ہے، مجھے رنگ یہ پسند ہے، وغیرہ وغیرہ۔ نمبر نیکسٹ، ایک دوسرے کی خاطر قربانی دیا کریں، بہت فائدہ ہوتا ہے۔ مطلب آپ نے سپوز بیوی نے ایک چینل لگایا ہوا ہے تو شوہر چینل چینج نہ کرے، خاموش ہو جائے۔ اور اگر شوہر نے کوئی چینل لگایا ہوا ہے تو بیوی چینل چینج نہ کرے۔ ایک دوسرے کا خیال رکھیں، ہوٹل جانا ہے دونوں مشورہ کریں کہ کس ہوٹل میں چلے، یہ نہ کہ کوئی ایک اپنی پسند کی ہوٹل میں لے جائے۔ مطلب کپڑا پہننا، جو کام کرنا ہے ایک دوسرے سے مشورہ کر کے ایک دوسرے کی پسند کا خیال رکھ کے کام کریں۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں لیکن اس سے گھر کی جو زندگی بڑی خوشگوار ہو جاتی ہے۔ اچھا ایک چیز اور، جس چیز کی ایک میں کمزوری ہونا اس کا کبھی دوسرے کو تانا نہ دیں۔ مثلا کہ جی آپ ان پڑھ ہو، آپ کا خاندان ایسا ہے، آپ کا رنگ ایسا ہے، آپ کی فزیک ایسی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ کچھ چیزیں انسان کے بس میں نہیں ہوتی، تو جو چیزیں انسان کے بس میں، انسان نے خود تو رنگ نہیں بنایا، انسان نے خود تو اپنا قد نہیں بنایا، ٹھیک ہے، انسان نے خود تو اپنا خاندان نہیں بنایا، وغیرہ وغیرہ۔ تو جو چیزیں انسان کے بس میں نہیں ہوتی، یہ تو چیزیں شادی سے پہلے دیکھنے والی ہوتی ہیں، اور آپ نے دیکھ کے پسند کر کے اپنی مرضی سے ہاں کر کے آپ نے شادی کی تھی، اس لیے اب ان چیزوں کو دہرانے کا فائدہ نہیں، اسی اپنے ساتھی سے نبھائیں، چاہے وہ بیوی ہے چاہے شوہر ہے، ہر صورت میں نبھائیں۔ دوسرا، لائف پارٹنر سے کبھی مقابلہ نہیں کریں۔ کیونکہ اگر آپ کسی باتوں میں مقابلہ کرتے ہیں، بحث میں مقابلہ کرتے ہیں، وغیرہ وغیرہ، تو اگر آپ جیتیں گے تو یہ آپ کی ہار سے بھی بدتر ہوگا، اور اگر آپ جیتے ہیں تو پتہ ہے اپنی لائف پارٹنر سے جیتنا کون سا کمال ہو گیا۔ اور اگلی چیز، غصہ جتنا مرضی آیا ہو، غصے میں آپ ایک دوسرے کی اچھی عادتیں ضرور یاد کر لیا کریں کہ دیکھیں اگر فرض کیا اس موقع پر اس نے بڑی زبان درازی کر لی ہے تو فلاں موقع پر اس نے میرے سے اتنا اچھا بھی کیا تھا، وہ فلاں موقع پر مجھے اتنا اچھا گفٹ لے کے دیا تھا، فلاں موقع پہ اس نے میرا یہ خیال رکھا تھا، وغیرہ وغیرہ۔ اچھا ایک دوسرے سے جب آپ بات کر رہے ہو نا تو یہ دیکھا کرے کہ مجھے کیا بات کرنی ہے، کیسی بات کرنی ہے، کتنی بات کرنی ہے، کس لہجے میں بات کرنی ہے۔ آپ جب کسی افسر سے بات کرتے تو کتنے محتاط ہوتے ہیں، اور یہ تو آپ کی لائف پارٹنر ہے، یعنی میل ہے یا فیمیل، اگر آپ بیوی ہیں تو شوہر آپ کا لائف پارٹنر ہے، اگر شوہر ہے تو بیوی لائف پارٹنر ہے۔ تو لائف پارٹنر کے ساتھ تو جو آپ کے ساتھ ہر حال میں آپ کے ساتھ ہے، سفر میں بھی آپ کے ساتھ ہے، حضر میں بھی آپ کے ساتھ ہے، ٹرین میں بھی آپ کے ساتھ ہے، گاڑی میں بھی آپ کے ساتھ ہے، وغیرہ وغیرہ، اس کی بہت آپ کو کیئر کرنی ہے۔ اور ایک اور چیز ذہن میں رکھیے گا، اگر کسی ٹائم اللہ نہ کرے لڑائی ہو بھی جاتی ہے تو اس لڑائی میں کبھی تیسرے کو ثالث مت بنایا کرے، چاہے وہ ماموں ہو، چاہے چاچو ہو، چاہے بھائی ہو، چاہے بہن ہو، اس لیے کہ گھر کی بات گھر میں،
आपस में मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ नेगोशिएशन करेंगे, तजदीद वफा करेंगे, तजदीद अहद करेंगे, क्योंकि मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास हैं, एक दूसरे को छुपाना है। बीवी शोहर की कोई बात, खास तौर पे जो नेगेटिव बात है, कभी किसी दूसरे को ना बताए, और शोहर बीवी की कोई बात, कितनी भी छोटी से छोटी माइनर भी नेगेटिव हो, दूसरे को ना बताए। देखिए, जैसे कहा जाता है ना कि जब दोस्ती करें तो आप दोस्त की बुराइयां एक गड़े पे पहले दफन कर दें, क्योंकि दोस्त इंसान है, कोई फरिश्ता तो है नहीं। तो बिल्कुल यही चीज़, लाइफ पार्टनर भी इंसान है, उसमें कुछ बुराइयां भी होंगी। तो अगर शादी होती है तो जितनी भी उसकी बुराइयां वो सारी के सारी एक गड़े में दफन कर दे, और आप उसको उसकी खामियों समेत कबूल कर रहे हैं। और एक और चीज़ ध्यान में रखें, फर्ज किया आपको उसकी एक आदत बुरी लगती है, तो कभी सोचा हो सकता है उसको आपकी 2 आदतें बुरी लगती हों। और अगला पॉइंट, घरेलू जिंदगी में डोमिनेंस का लफ्ज खुदा के लिए खत्म कर दें। आपने दोस्त बनना है, हाकिम नहीं बनना। बीवी अपने मियाँ को सर का ताज बनाएगी, उस पर हुकूमत करने के लिए नहीं आ रही। जैसे बात तो कहते हैं कि अच्छा उस पर हुक्म चलाना है, तुमने जनाब ऐसे करना है, ये करना है, ये रवैया रखना है, ये चीज़ें बड़ी गलत होती हैं। और 2-3 पॉइंट मैं आखिर में ये बताऊंगा कि देखें, मियाँ बीवी जब एक दूसरे को देखकर मुस्कुराते हैं तो अल्लाह भी मुस्कुराता है उनको देखकर। और दूसरा पॉइंट, क़यामत के दिन हमारे नामाया माल में सबसे वजनी चीज़ मियाँ बीवी से एक दूसरे का सलूक होगा। जितना अच्छा हम सलूक एक दूसरे से रखेंगे, हमारे नामाया माल उतने ज़्यादा भारी होंगे। बीवी पर खर्च करना सदका है, सदके का स्वाब मिलता है, सदके से जो है ना वो मुसीबतें टल जाती हैं। और आखिरी पॉइंट, खौफ खुदा रखें, इसलिए कि अगर बीवी है तो आपकी, तो ये देखें कि वो किसी और घर की थी, शहजादी थी एक घर की, उन्होंने अपने जिगर का टुकड़ा आपके हवाले किया है, तो बहुत ख्याल रखना है। क्योंकि और दूसरा, बीवी से मैं ये कहूँगा कि शोहर का ख्याल रखें, क्योंकि अगर शोहर नाराज़ हो तो फरिश्ते आप पर लानत भेजते रहेंगे। और अगर बीवी को आप नाराज़ करते हैं, शोहर है बीवी को नाराज़ करते हैं, तो आप सुन्नत रसूल की खिलाफ वर्जी करते हैं। इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम एक दूसरे के साथ इंतहाई प्यार, मोहब्बत, केयर, रिस्पेक्ट, इन चीज़ों को हम मद्देनज़र रखें, एक दूसरे की खूब इज्जत करें, एक दूसरे का खूब ख्याल रखें और अपने घर को जन्नत बनाएं। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।